बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़कार मीर। नाज़रीन, सियासत में क्रेडिट लेने की दौड़ जो है वो हमेशा जारी रहती है। हर पॉलिटिशियन की ये कोशिश होती है कि वो किसी भी तरक्याती मंसूबे या कोई भी ऐसा काम है कि जो कि उसके हलके में हुआ हो, उसके ज़िले में हुआ हो, तो हर सूरत उसका क्रेडिट उसे मिलना चाहिए। ज़िला चकवाल 1985 में बना, ज़िला तो बन गया, लेकिन उसके बाद ज़िला बनवाने वालों के हवाले से ये एक दौड़ शुरू होगी कि किसने बनवाया। वो काफ़ी साल ये सिलसिला चलता रहा और हर इंतखाबात के मौके पर इसको कैश करवाने की कोशिश भी की जाती रही। क्रेडिट असल में आप ये कर सकते हैं कि एक पॉलिटिशियन के लिए, एक ऐसे बंदे के लिए कि जिसने इलेक्शन लड़ना है, तो उसके लिए ये बड़े काम की चीज़ होती है। उसके ज़रिए वो वोटर को मुतवज्जे कर लेता है। यही वजह है कि हम देखते हैं कि एक पार्टी में रहते हुए मुख्तलिफ अरकान कौमी और सूबाई असम्बली जो बज़ाहिर एक पार्टी का हिस्सा होते हैं, इकट्ठे होते हैं, गपशप भी हो रही होती है और एक प्लेटफार्म इस्तेमाल कर रहे होते हैं, लेकिन उसके बावजूद कोई भी ये नहीं चाहता कि उसके हिस्से का क्रेडिट जो है वो कोई और छीन ले। इस वक्त भी ये सूरत हाल मौजूद है। कभी कभार कुछ ऐसी खबरें, कुछ ऐसी चीज़ें सामने आ जाती हैं कि जिस पर तबसरा करना ज़रूरी होता है। इस वक्त चकवाल में सबसे बड़ा जो मंसूबा है 5.25 अरब रुपए का, वो जामी साहब यानी नात खान मारूफ नात खान अब्दुल रज़ाक जामी साहब की वसातत से वो ज़िला चकवाल आया। और ये एक बड़ी सड़क है जिसने तलागंग से शुरू होना है, भरपुर से होते हुए कलरकार और फिर चौसैदन शाह पहुँचेगी। 5.25 अरब का मंसूबा अब्दुल रज़ाक जामी ले आए हैं, क्योंकि ना वो MNA है, ना वो MPA है, ना सियासत से इस तरह का उनका कोई ताल्लुक वास्ता है। हाँ, ताल्लुक है तो साबिक़ वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उनकी फैमिली के साथ ज़रूर ताल्लुक है, और इसी ताल्लुक को कैश कराते हुए उन्होंने ये मंसूबा हासिल कर लिया। माजी में भी वो कई बार ऐसा कर चुके हैं, लेकिन इस माहौल में कि जब कोई भी तरक्याती काम के लिए फ़ंड्स का असूल बड़ा मुश्किल हो चुका है, तो 5.25 अरब रुपए का वो मंसूबा ले आए हैं। न सिर्फ लेकर आए बल्कि इसका इफ्तिताह भी उन्होंने ख़ुद किया। अब एक तरफ आपने अपनी कोशिशों से अगर मंसूबा हासिल किया है तो ऑन ग्राउंड उसका इफ्तिताह करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हल्के में जो मौजूद हैं अरकान कौमी और सूबाई असम्बली, उसको महकमा किसी सूरत नज़रअंदाज नहीं कर सकता, ना उनसे दुश्मनी मोल ले सकता है। यही वजह होती है कि जब इफ्तिताह की बारी आती है तो फिर यही अरकान कौमी और सूबाई असम्बली मौजूद होते हैं, फ़ीता काट देते हैं, तो ये जो क्रेडिट है ये आप कह लें कि बट जाता है। लेकिन यहाँ पर भी इंतज़ाम रखा अब्दुल रज़ाक जामी साहब ने। वो लाहौर से न सिर्फ मंसूबा लेकर आए बल्कि ये हदायतनामा भी उन्होंने मुख्तलिफ महकमों को और ख़ास तौर पर मुतल्लिका महकमे को करवा दिया और मैसेज कन्वे कर दिया कि इसका इफ्तिताह भी मैंने करना है। अब महकमे को क्योंकि हदायत लाहौर से आ चुकी थी तो वो मजबूर थे, इसलिए इससे मंसूबे का इफ्तिताह भी अब्दुल रज़ाक जामी ने ख़ुद कर दिया। ना यहाँ पर हल्के का असम्बली का मेंबर मौजूद था, सूबाई का, ना कौमी का, ना कोई और पॉलिटिशियन, बस अब्दुल रज़ाक जामी, गाँव के कुछ लोग, मीडिया के चंद अफराद वो मौजूद थे और मंसूबे का इफ्तिताह हो गया। अब कहने को तो ये आम सी बात है, लेकिन आम सी बात है नहीं। अगर आम सा आप कह सकते हैं कि एक ऐसा आदमी जिसके पास सच कोई ओहदा नहीं है, वो 5.25 अरब रुपए का मंसूबा ले आया, तो फिर अरकान कौमी सूबाई असम्बली पर ये दबाव तो बढ़ जाता है कि आप क्या कर रहे हैं, आप क्यों नहीं बड़े मंसूबे ला रहे। तो बात तो फिर वो क्रेडिट किया और उन्होंने किसी मौके पर अपने क्रेडिट को, हालांकि उन्होंने कोई इलेक्शन बज़ाहिर लड़ना भी नहीं है और माजी में भी उन्होंने कोई ऐसा इलेक्शन नहीं लड़ा जामी साहब ने, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने क्रेडिट को ज़ाया नहीं होने दिया और किसी और को कैश कराने का मौका भी नहीं दिया। इसी तरह नीला दुर्रा से भी इसी किस्म की इतला आ रही है। वहाँ पर सुई गैस की फराहमी का इफ्तिताह किया गया और ये इफ्तिताह तो किया है रुकने कौमी असम्बली मेजर ताहिर इकबाल ने, लेकिन साथ साथ साबिक़ रुकने कौमी असम्बली सरदार ज़ुल्फ़कार खान दुल्ला के कई साथी हैं, उन्होंने भी ये आवाज़ बुलंद कर दी कि सरदार ज़ुल्फ़कार खान दुल्ला की कोशिशों से ऐसा
ہوا ہے. چلے کوششیں جس کی بھی ہوں، لیکن اگر گاؤں والوں کو گیس مل جائے وہ تو خوش ہو جائیں گے. لیکن پولیٹیشین کے لیے یہ قابل قبول نہیں ہوتا کہ جس نے بھی کوشش کی ہو اس حوالے سے وہ ضرور یہ چاہتا بھی ہے اور بجا طور پر یہ چاہتا ہے کہ اس کو کریڈٹ ملے. تو اسی طرح یہ سوئی گیس کے فراہمی کے حوالے سے بھی اب معاملات جو ہیں وہ سوشل میڈیا اور اخبارات میں ہیں، اور سردار ذوالفقار عبداللہ گروپ دعوے دار ہے کہ یہ ان کی وجہ سے ہوا ہے. دوسری طرف میجر طاہر اقبال رکن قومی اسمبلی، کیونکہ انہوں نے باضابطہ اس کا افتتاح کیا ہے، ان کی اور ان کے جو دوست ہیں، ساتھی ہیں، جو ان کے سپورٹر ووٹر ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک وعدہ پورا کیا گیا ہے، کیونکہ جب الیکشن ہو رہے تھے تو اس وقت یہ وعدہ کیا اور اب اس کی تکمیل کر دی گئی ہے. تو کریڈٹ تو یہ جو چکر ہے، یہ میں کہتا ہوں کہ اگر دو بھائی بھی کسی پارٹی میں موجود ہیں، ایک رکن قومی اسمبلی ہے اور دوسرا رکن صوبائی اسمبلی ہے، تو ان کے درمیان بھی یہ چپکلش بہار شروع ہو جاتی ہے کہ کس نے یہ کام کروایا ہے اور کس نے اس میں حصہ ڈالا ہے. اسی طرح ایک بڑا منصوبہ جس طرح میں نے ذکر کیا ہے کہ تلگنگ بھرپور کلرکار چوہا سیدن شاہ اور پھر چوہا سیدن شاہ سے کھیوڑا ایک آگے سڑک جا رہی ہے. یہ منصوبہ جو ہے ملک تنویر اسلم سیٹھی MP کی وساطت سے یہ علاقے کو ملا ہے. چلیں یہ تو ان کا منصوبہ، انہی کا کریڈٹ، یہاں پر کریڈٹ کی جنگ نہیں ہے، لیکن بڑے منصوبہ جات کی کوشش وہ کی جاتی ہے اور کرنی بھی چاہیے، کیونکہ اس کے ذریعے علاقے کی تقدیر بدل جاتی ہے. اب جس سڑک کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ محض ایک سڑک نہیں ہے، یہ کوریڈور ہے. یہ معاشی سرگرمیوں کو بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھائے گی اور علاقے کے لوگوں کو اس کا بڑا فائدہ ہوگا. تو اس لیے لوگ تو جہاں پر بھی کوئی اچھا کام ہو اس کی ضرور تعریف کرتے ہیں. ہاں ایک الگ معاملہ ہے اور وہ ہے ووٹ دینے کا. ووٹ کا ترقیاتی کاموں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. کم سے کم میں نے تو یہی دیکھا ہے کہ جن لوگوں نے بھی بڑے ترقیاتی کام کروائے، لیکن اگر سیاسی طور پر ان سے کوئی غلطیاں ہوگی یا اوپر پارٹی لیول پر کوئی ایسا معاملہ ہو گیا تو پھر عوام نے اس کو ووٹ نہیں دیے. 8 فروری کو بھی ہم نے بڑی قریب سے اس سارے مناظر کو دیکھا کہ جن کے انتخابی نشان کے بارے میں قریبی لوگوں کو بھی پہلے نہیں پتا تھا کہ ان کو کیا ملے گا، لیکن جیسے بھی انتخابی نشان ملا تو پھر لوگوں نے ڈھونڈ کر اس انتخابی نشان پر مہریں لگائی اور ان لوگوں کو بھلا دیا کہ جو اس وقت حکومت میں بھی تھے، جن کا حکم بھی چل رہا تھا، جو لوگوں کے کام بھی کروا رہے تھے، لیکن ان کو ووٹ نہیں دیے. ماضی میں بھی ایسا ہم کئی بار دیکھ چکے ہیں. بڑے بڑے جو پروجیکٹ لانے والے ہیں ان کو اس کا فائدہ نہیں ہوتا، لیکن بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ کریڈٹ جانے کوئی نہیں دیتا، کیونکہ تاریخ لکھی جا رہی ہوتی ہے. اور پھر جس حوالے سے بھی بات ہو، کبھی بھی بات ہو، جس آپ ضلع کی بات ہوتی ہے تو مرحوم قاسمی صاحب کا ذکر سب سے پہلے آتا ہے کہ انہوں نے جلسہ عام میں سابق صدر ضیاء الحق کے سامنے یہ کلمہ حق کہا کہ چکوال کو ضلع بنایا جائے. اسی طرح پھر دیگر لوگ اور بھی ہیں جو کریڈٹ لینے کے چکر میں اپنی اپنی حاضری ڈلواتے ہیں. تو اسی طرح یہ جو اب بڑے پروجیکٹ ہیں اس پر بھی وہ جدوجہد جاری رہتی ہے. راجہ یاسر ہمایوں سرفراز اب پھر سے سیاست میں ایکٹیو ہوئے ہیں، تو سب سے پہلے انہوں نے بھی وہ اپنے منصوبہ جات جس میں یونیورسٹی آف چکوال اور اسکول آف ایکسیلنس ہے اس کو حوالے سے بہانے سے ہی صحیح لیکن اس کی تشہیر شروع کر دی ہے اور عوام کو پھر سے یاد دہانی کروانی شروع کر دی ہے کہ یہ ان کا کریڈٹ ہے، انہی کے حصے میں جانا چاہیے. یہ جو بڑے منصوبے ہیں یہ ان کا کارنامہ ہے. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ سیاستدان جو ہے وہ سب کچھ چھوڑ سکتا ہے، سیاست چھوڑ سکتا ہے، نہیں چھوڑ سکتا تو کریڈٹ نہیں چھوڑ سکتا. تو کریڈٹ جس کا بنتا ہے جی ضرور دینا چاہیے، ووٹ دیں یا نہ دیں. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ نے